अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है? हालात ठीक नहीं हैं बिल्कुल। मैं काफ़ी 6-7 घंटे के बाद जो है ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। उसकी वजह ये थी कि आज बहुत ज़हनी तौर पे डिस्टर्बेंस हुई है और मुझे बहुत परेशानी हुई है कि जो बंदे आइन और कानून को सरेआम नहीं मान रहे और इतनी खुल्लम खुल्ला धांधली कर रहे हैं कि वो उन्होंने कौमी असम्बली में भी धांधली की है, वहाँ वोटिंग नहीं होने दी। सूबाई असम्बली में भी धांधली की है, वहाँ वोटिंग नहीं होने दी। तो कल को ये इनकी निगरानी में इलेक्शन हो, कुछ हो, ये तो मुकम्मल एक धांधली की पैदावार। जब पूरी दुनिया में ऐसे नाजी हुकूमतें आई ना, नाजी की मसोलिनी की हुकूमतें आ गई पावर में, तो वो फिर आसानी से नहीं गई। उन्होंने इसी तरीके से खून खराबे किए। आज कुछ भी हो सकता था। अगर इसके उलट होता ना, ये नून लीग वाले ऐसे करते तो इमरान न्याजी ने अब तक पूरे शहर बंद कर देने थे। ठीक है, ये नून लीग की वो है शराफत है या जो भी है उसका, कि वरना इसने इसने ऐसे बंद करने थे लोगों को कि याद करवा देना था इसने कि भी मेरे साथ ये हुआ है। आज यकीन करो, आइन को तोड़ने का दिन, बहुत बड़ा स्याह दिन, ब्लैक दिन, मनहूस दिन। जमहूरियत नाम की इधर कोई चीज़ नहीं है इस वक्त। जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। और वैसे भी जो काबीना डिवीजन ने या नोटिस वगैरह जारी किया है, तो उसमें इस वक्त तक ना मुल्क में कोई वज़ीर आज़म है, ना असम्बली है, ना कोई निगरान वज़ीर आज़म है। ये इस वक्त बिल्कुल बुरे हालात हो गए, ऐसे हालात हो गए। मैं ज़्यादा इसकी गहराई में जाता हूँ ना, आप देख रहे हैं हमारे वकला ने बड़ा एक्शन लिया है। सुप्रीम कोर्ट बार वहाँ पे पहुँच गई है, हाई कोर्ट बार पहुँच गई है, वहाँ पे सारे हमारे इदारे पहुँच गए हैं कि भाई ये अब क्या होगा। लेकिन मैं हैरान हूँ, जो इमरान न्याजी के मानने वाले हैं वो ठट्ठे उड़ा रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं। हालांकि बहुत कुछ हो गया है। ये समझ लो कि इमरान खान ने 302 कर दिया है और अब उसकी सज़ा उसको इंशाअल्लाह ताला ज़रूर मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। ये नहीं हो सकता वक्ती तौर पे वो अपनी कामयाबी समझ रहा है। कामयाबी उसकी भी नहीं रही, हुकूमत नहीं रही, चली गई है। देखे ना, हुकूमत चली गई है और लेकिन भोंडे तरीके से गई है। वो हफीजुल्लाह न्याजी ने कहा है कि जी क्या अगर सूअर के ऊपर कलमा पढ़ के हम उसको ज़िबा करें तो क्या लोग खा लेंगे? ये इस तरह के इन्होंने इकदाम किए हैं। कोई जो है ना वो इन्होंने आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना सका क्योंकि मैं डिप्रेशन में था। डिप्रेशन ये नहीं था कि न्याजी न्याजी तो नहीं, न्याजी भी चला गया ना। डिप्रेशन ये था कि इस तरह खुले आम जो है इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है। साफ नज़र आ रहा है कि यार उधर 200 बंदे बैठे हैं, इधर 140 बैठे हैं, 200 बंदों वाला जीत गया। इसी तरह सूबाई असम्बली में हुआ है, तो इन्होंने ये तमाशे लगाए हैं। और सर जी बहुत अफसोस हुआ है। मार्शल लॉ में भी ऐसे नहीं होता। इमरान खान की ये मर्ज़ी थी कि मैं ऐसे हालात पैदा करूं कि मार्शल लॉ आ जाए। उसके जहन में सिर्फ एक ये था कि वज़ीर आज़म अब जो है शहबाज शरीफ बनेगा और मैं अपोजिशन में चला जाऊंगा। नहीं नहीं, उसने कहा जी ये मैंने बर्दाश्त नहीं करना, जो मर्जी हो जाए, बेशक इंडिया आ जाए, अफगानिस्तान आ जाए, कोई आ जाए, मैंने नून लीग वालों को हुकूमत नहीं देनी। ये तो इसके जहन की हालत है, ये इसके जहन की हालत है। आप देख लें, 1 मिनट में असम्बली का इजलास ख़त्म हुआ है, दूसरे मिनट में वज़ीर आज़म की तकरीर आ गई है, तीसरे मिनट में सदर का वो असम्बली तहरीर करने का आ गया। हर चीज़ साजिश के तहत की गई है, प्लानिंग के तहत की गई है, इसमें कुछ नहीं बचा। अभी देखें, सब लोगों की नज़रें जो है सुप्रीम कोर्ट पे पड़ी हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या फ़ैसला करती है। हमें उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट मायूस नहीं करेगी और लंबा नहीं करेगी। सुप्रीम कोर्ट का जो मसला है ना, वो हर बाल की खाल ऐसे उतारते जाते हैं, उतारते जाते हैं, तो वो लंबा नहीं करेगी। इसमें वाज़े बात है कि इन्होंने आइन के आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी की है और उस खिलाफ वर्जी में स्पीकर
ڈپٹی سپیکر، وزیر اعظم، فواد چودھری، صدر پاکستان، یہ بندے آتے ہیں، اس میں شامل ہوتے ہیں. ان سب کے اوپر آرٹیکل لگے گا، یہ مایوسی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور پھر دوسرا مجھے بار بار فون آ رہے تھے کہ ویڈیو نہیں آ رہی. ایک تو ڈپریشن تھی یہ والی کہ غیر قانونی یہ کام ہوئے. میں وکیل لا کا، قانون کا طالب علم ہوں، لا کا حوالے سے، تو میں نے ایسے پہلے کبھی نہیں دیکھا، ٹھیک ہے، کہ اپنے ہاتھ میں اس طرح قانون کو لے لیں. دوسرا یہ تھا کہ پہلا روزہ تھا، تو پھر روزہ کیا اور پھر افطاری وغیرہ میں کوئی مہمان آ گئے تھے وہ کیا، تو اس لیے بھی میں نے آپ سے کوئی رابطہ نہیں کیا. لیکن ابھی بھی دیکھیں کہ مجھے کوئی جو ہے نا وہ نہیں ہو رہی. مجھے یہ تو ہے کہ ان کی حکومت ختم ہو گئی ہے، اور اپوزیشن جو ہے وہ یہ چاہ رہی تھی، اپوزیشن یہ چاہ رہی تھی کہ ہم نے جلدی الیکشن کروانے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن عمران نیازی کو یہ برداشت نہیں ہوا کہ میرے سامنے ہی وزیر اعظم جو ہے نا وہ بن جائے گا، شہباز شریف بن جائے گا. اب ہم کوئی یہ نون لیگ والوں کو نہیں کہتے کہ صبح تم بنی گالا جلوس لے کے چلے جاؤ یا شہر بند کر دو، نہیں، یہ ہم یہ چیز نہیں کہیں گے، نہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں، نہ ہمیں زیب دیتا ہے. ہم نے اب سپریم کورٹ کے اوپر امیدیں لگا دی ہیں، وہ سپریم کورٹ کرے. ہاں، البتہ یہ میں ضرور کہوں گا کہ آرٹیکل 6 کا جو ہوتا ہے نا، ویسے تو وہ اٹارنی جنرل سے منظوری لی جاتی ہے، یہ اپلیکیشن دیں، آرٹیکل 6 کی کارروائی ضرور کریں. بے شک ایف آئی آر ہو نہ ہو، کارروائی ضرور کریں. یہ میں ضرور ان کو کہوں گا، جو آئین کو توڑا ہے نا انہوں نے، اس کی کارروائی کریں. کارروائی یہ ہے کہ درخواست دیں کہ اٹارنی جنرل جی اس کی منظوری دے، وہ انہوں نے نہیں دینی تو پھر تھانے میں بھی درخواست دیں تاکہ یہ ایک پروسیس ریکارڈ پہ پڑا ہو. جب بھی حکومت بدلے گی تو یہ چیز ان کے ذہن میں جو ہے نا وہ آ جائے گی. کس طرح دانت نکال رہے ہیں فواد چودھری، شہباز گل ہنس رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں. ان کو کوئی ہے ہی نہیں کہ کوئی ہم نے جرم کیا ہے، کوئی ہم نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے. ان کو کوئی ایسا نہیں ہے، ان کے ذہن میں ہنس رہے ہیں بالکل، جیسے بس یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھا جی، ہم نے نہیں کہا تھا کہ شیروانی جو ہے ان کی وہ ٹنگی رہے گی، اور وہ شیروانی لٹکی رہی ہے ان کی. تو یہ بالکل غیر سنجیدہ ٹولہ جو ہے نا ہمارے اوپر سوار ہو گیا ہے. دیکھیں کس طرح وہ ان کے اپنے چودھری گورنر سرور جو ہے، اس نے ان کو کس طرح کہا ہے کہ تم غیر قانونی سارے یہ کام کر رہے ہو. کس طرح رشوت کے بازار گرم ہیں، کس طرح سڑکیں تباہ ہوئی ہیں، کس طرح پنجاب کو تباہ کیا گیا ہے. اس نے آج پریس کانفرنس کی ہے نا، تو یہ ساری باتیں ان کے اپنے ہی کر رہے ہیں. ایک بات میں جو ہے نا وہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو پاک فوج ہے انہوں نے مداخلت نہیں کی، حالانکہ انہوں نے اسمبلی میں ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، صوبائی اسمبلی میں بھی، مرکز میں بھی، باہر بھی، لیکن انہوں نے انکار کیا ہے. یہ ان کی گریٹنس ہے اور اس کو لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ پاک فوج نے مداخلت نہیں کی. اب کورٹ جو ہے، جو گیند ہے وہ ساری سپریم کورٹ میں ہے، وہاں سے دیکھتے ہیں کہ کس طریقے کا فیصلہ آئے گا. امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ وہاں ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا. اور سپریم کورٹ میں یہ پریئر کی جا رہی ہے، سپریم کورٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جہاں سے اسمبلی کا اجلاس ہوا ہے، اور وہ منحوس کہہ دوں ڈپٹی سپیکر کو جو قاسم سوری ہے، اس نے جو گند مچایا ہے، ٹھیک ہے، وہاں سے جو ہے نا اجلاس بحال ہو، اور کل ہی سپریم کورٹ بحال کرے تاکہ وہاں سے شروع کیا جائے اور اگلا پروسیس قانون کے مطابق ہو، پابند کیا جائے سختی سے. اور سپریم کورٹ یہ آرڈر میں کہے کہ یہ قانون کی وائلیشن ہوئی ہے، کیونکہ یہ از خود نوٹس ہے. سپریم کورٹ کہہ سکتی ہے کہ یہ قانون کی، آئین کی سبورشن ہوئی ہے، ایبروگیٹ کیا گیا ہے، آئین کو توڑا گیا ہے، آئین کا مذاق اڑایا گیا ہے، لہٰذا ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے جو اس میں ملوث ہے. یہ بھی سپریم کورٹ ساتھ ہی کہے، کیونکہ آج خود نوٹس ہے تو یہ سپریم کورٹ کہہ سکتی ہے.
تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ اپڈیٹ ہے، پھر آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔ آپ نے فون کیے، خیریت پوچھی ہے، بہت شکریہ۔